अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। बरसगीर में सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आमद की नेक्स्ट एपिसोड में खुशामदीद। सबसे पहले वीडियो पे नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, तकरीबन 300 साल कबल मसीह में मिस्र पर यूनानियों ने कब्ज़ा कर लिया। मिस्र से हिंदुस्तान तक की तजारती शाहराह उनके तसर्रुफ़ में आ गई। मिस्र से शाम तक का रास्ता भी उनके हाथ में था, जिससे अरबों की तजारत बुरी तरह मुतासर हुई। इंसाइक्लोपीडिया ऑफ ब्रिटानिका में है, जनूबी मगरबी अरब यानी हज़र मौत और यमन की खैर व बरकत का सबसे बड़ा सबब उस ज़माना में ये था कि मिस्र और हिंदुस्तान के दरमियान का तजारती सामान पहले समुंदर की राह से यहाँ आता था और फिर खुश्की की राह से मगरबी साहल पर जाता था। यह तजारत उस ज़माना में बंद हो गई क्योंकि मिस्र के बतली मूसी बादशाहों ने हिंदुस्तान से इस्कंदरिया तक बराह रास्त एक रास्ता बना लिया। इंसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के मज़मून निगार का ये ख्याल है कि ये तजारत उस ज़माना में बंद हो गई थी। ये बात दुरुस्त नहीं। मिस्र पर यूनानियों के कब्ज़े ने अरबों की तजारत को मुतासर ज़रूर किया था और इसकी पहली जैसी रौनकें बरकरार भी नहीं रही थीं, मगर वो बिल्कुल बंद नहीं हुई थी। यूनानी मौरख आगा तरशेदस जो 200 साल कबल मसीह में था, उसके बयान के मुताबिक जहाज़ात हिंदुस्तान के साहिल से सबा यानी यमन आते हैं और वहाँ से मिस्र पहुँचते हैं। दोस्तों, हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम से 100 बरस पहले आर्टी मेड्रोस लिखता है, उसके मुताबिक सबा यानी यमन की एक कौम आसपास के लोगों से तजारती असबाब ख़रीदते हैं और वो अपने हमसायों को देते हैं और इसी तरह दस्त बदस्ता वो असबाब शाम और जज़ीरा तक पहुंचाते हैं। सही सलमान नदवी की तहकीक के मुताबिक इस किस्म के और दूसरे बयानात से भी ये साबित है कि अरब इस ज़माना में बिल्कुल मिट नहीं गए थे, बल्कि यूनानियों के साथ साथ उनका काम भी बाकी रहा। अल्फिंस्टन की भी यही तहकीक है। उसकी तारीख़ हिंद में तसरीह मौजूद है कि यूनानियों के ज़माने में मिस्र की राह से अरबों का हिंद से ताल्लुक़ बिल्कुल ख़त्म नहीं हो गया, बल्कि जनूब मगरबी अरब का तजारती ताल्लुक़ हिंद से बदस्तूर कायम रहा। अलबत्ता ये ज़रूर हुआ कि यूनानियों के असरात की वजह से उस तजारत में किसी कदर कमी आ गई। मिस्र की राह से यूरोप वालों का हिंदुस्तान से जो कदीम ताल्लुक़ अरबों के ज़रिए कायम था, उसके नशेब व फराज पर गुफ्तगू करते हुए सैयद सुलेमान नदवी कहते हैं, यूरोप और हिंदुस्तान का रास्ता नहायत अहम था और अब भी है और इसी के ज़रिए तारीख़ में बड़े बड़े इनकलाबात हुए हैं। ये रास्ता पहले खालस अरबों के हाथों में था। जब यूनानियों ने हज़रत मसीह से तकरीबन 300 बरस पहले मिस्र पर कब्ज़ा किया तो वो इस दरियाई शाहराह पर काबज़ हो गए। हज़रत मसीह के 600 बरस बाद जब इस्लाम आया और अरबों ने अरूज पाया तो 6ठी सदी मसीह में मिस्र से लेकर स्पेन तक जा गए और साथ ही बहर रूम पर भी वो काबज़ हो गए और बहर रूम के अहम जज़ीरों क्रेट और साइप्रस वगैरह को भी इन्होंने अपने मकबूजात में दाखिल कर लिया। इसका नतीजा ये हुआ कि दुनिया में तजारत और सौदागरी की ये सबसे बड़ी सड़क अरबों के हाथ में आ गई और सदियों तक वह इस पर काबज़ रहे। 14वीं सदी ईस्वी में यूरोप की ईसाई कौमों ने अरबों को रूमी सरजमीनों से निकालने की पूरी कोशिश की, मगर ऐन उस वक्त जब वो स्पेन और शुमाली अफ्रीका में कामयाब हो रहे थे और रास्ता को साफ कर रहे थे कि एशियाई कोचक से तुर्कों ने सर निकाला और फिर
بحر روم کا یہ راستہ مسلمانوں ہی کے پاس رہ گیا۔ اس وقت نے یورپ کی قوموں کو مجبور کیا کہ وہ ہندوستان کا کوئی دوسرا راستہ پیدا کریں۔ اسی کوشش کا نتیجہ ہے کہ شمالی افریقہ اور بحر روم کو چھوڑ کر جنوبی افریقہ کے راستے سے ہندوستان کا سراغ لگایا گیا۔ اس راستے میں ڈچ اور پرتگال اور بعد کو انگریز اور فرانسیسی بھی شریک ہو گئے، اور ہندوستان کی وہ تجارت جو عربوں کے ہاتھوں میں تھی اس کو ان سے لڑ پڑ کر چھیننے لگے۔ اس کشمکش میں اہل مغرب اور اہل مشرق کی ایک سخت دریائی جنگ بھی ہندوستان کے سواحل پر ہوئی۔ اس جنگ میں مشرق کو شکست ہوئی اور یہی شکست اہل مشرق کی تمام آئندہ شکستوں کا پیش خیمہ ثابت ہوئی۔ اس جنگ میں مصری، عربی اور دکن کی مختلف ہندو اور مسلمان سلطنتوں کے جنگی جہازوں کے بیڑے ایک ساتھ مل کر یورپین جہاز راں قوموں کے جہازوں سے لڑتے تھے۔ اس شکست کا یہ نتیجہ ہوا کہ تقریباً اس زمانہ سے آج تک تمام جزائر ہند اور سواحل کی تجارت اہل یورپ کے ہاتھ میں آ گئی۔ مدارس کے عرب تاجروں کو، جن کو موپلا کہتے ہیں، جو اس وقت ہندوستان کے اس گوشہ اور جزیروں کی تجارت کے مالک تھے، ان کے جہازوں کو ہر طرح تباہ و برباد کر دیا گیا۔ اس کے بعد بھی بحر روم کے قریب تر راستہ کی ملکیت کا خیال اہل یورپ کے دل سے دور نہیں ہوا، چنانچہ اس کو اور قریب تر کرنے کے لیے بحر احمر اور بحر روم کے درمیان کی پتلی خشکی کھود کر نہر سویز نکالی گئی، اور پھر مصر اور سویز پر قبضہ ضروری خیال کیا گیا تاکہ یورپ اور ہندوستان کا یہ اہم تاریخی راستہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائے۔ یہ وہ واقعات ہیں جو ہندوستان اور اس کے جزائر پر یورپین قوموں کے تاجروں کی آمد و رفت کے سلسلہ میں ہندوستان کی ہر تاریخ میں لکھے ہوئے ملتے ہیں۔ ان واقعات سے عربوں اور ہندوؤں کے تجارتی تعلقات کی تاریخ کے مختلف دور نمایاں ہوتے ہیں۔ یہ تو سمندری راہ کی کہانی تھی جو ہندوستان سے یمن اور یمن سے مصر کو جاتی تھی۔ اس بحری راستے کے علاوہ عرب اور ہند کے درمیان تعلق کا ایک دوسرا قدیم راستہ بھی تھا جو خلیج فارس سے ہو کر جاتا تھا۔ خلیج فارس کے ساحلوں کے عرب اور پارسی ہزاروں سالوں سے خشکی اور تری کی راہ سے سامان تجارت لاتے اور لے جاتے تھے۔ یہ راستہ ہمیشہ کھلا رہا اور یونانی یا کسی دوسری قوم کے قبضے سے بچا رہا۔ اس کے مالک ہمیشہ عرب ہی رہے۔ وہ ہندوستان کے تمام ساحلی مقامات اور بحر ہند کے ایک ایک جزیرے سے ہوتے ہوئے بنگال اور آسام تک جاتے، اور وہاں سے سمندر چین پہنچتے، پھر اسی راہ سے واپس خلیج فارس ہوتے ہوئے عرب کے ساحلوں پر آ جاتے۔ سید سلمان ندوی کہتے ہیں، ہندوستان اور عرب کا دوسرا تجارتی راستہ۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم عرب میں ہندوستانی مال کے بڑے بڑے مراکز اور منڈیوں کے بارے میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ ہمارے ساتھ جڑیے رہیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔